बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ डॉक्टर शहबानो। आज रोस्टेड चिक पीज़ यानी भुने हुए चनों के ऊपर दोबारा बात करूँगी और डायबिटीज़ टाइप 2 के पेशेंट के लिए क्यों कहा जाता है कि भुने हुए चने किस तरह उनके लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं। 6 ऐसी रीज़न्स आपको बताऊँगी कि भुने हुए चने आपको क्यों अपनी डाइट का हिस्सा बनाने चाहिए। कुछ लोगों को क्वेश्चन ये आया था कि मैम हमें गैस्ट्राइटिस हो जाता है, गैसेस होने लगती हैं, तो उसका हल भी आज आपको बताना है। रोस्टेड चिकपीस जो हैं यानी भुने हुए चने जो होते हैं, इसके बारे में आप लोग भी बहुत अच्छी तरह जानते हैं और डायबिटीज़ के पेशेंट की डाइट के ऊपर भी मेरी वीडियोस में डालती रहती हूँ, सप्लीमेंट्स पे डालती हूँ कि आप लोगों को फ़ायदा हो सके कि हमने अपनी चीज़ों को इनकॉर्पोरेट कैसे करना है, अपनी डेली डाइट में इन चीज़ों को कैसे हमने शामिल करना है। तो भुने हुए चने हमारी ग्रॉसरी में लाया करें, लाजमी लाया करें। जब आप बाकी ग्रॉसरी ले रहे होते हैं तो कुछ लें ना लें, लेकिन भुने हुए चने लाजमी ले लें आप। अगर आप हेल्दी पर्सन भी हैं तब भी, अगर आप प्री डायबिटीज़ या डायबिटीज़ का शिकार हो चुके हैं तब भी, जो लोग ऑफिस में काम करते हैं, जो लोग दिन भर घर से बाहर रहते हैं, उनके लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद है। पुराने ज़माने में जो लंबे लंबे लोग सफ़र किया करते थे तो उस ज़माने में ये स्नैक्स और ये बड़े बड़े ब्रांड्स और ये KFC और ये चीज़ें तो नहीं होती थी ना, बर्गर्स वगैरह। तो लोग क्या करते थे, ऐसी ही चीज़ें अपने सफ़र में साथ लेके जाते थे जो कि ख़राब नहीं होती थी, इंस्टेंट एनर्जी देती थी, ताकत देती थी उनको, और उनका सफ़र भी अच्छा गुजर जाता था और ताकत भी महसूस करते थे वो। इसी तरह डायबिटीज़ टाइप 2 के पेशेंट जितनी अपने जिस्म के अंदर कमज़ोरी महसूस करते हैं दिन भर, उसके लिए 6 ऐसी रीज़न्स मैंने आपको बतानी है कि रोस्टेड चिकपीज़ आपके लिए किस तरह फ़ायदेमंद हो सकते हैं। नंबर 1 फ़ायदा, जो इसका बहुत इम्पॉर्टेंट फ़ायदा है, जब हम डायबिटीज़ टाइप 2 के पेशेंट्स को हम जब डाइट के बारे में बता रहे होते हैं तो हम कहते हैं ग्लाइसेमिक इंडेक्स, यानी लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाली डाइट आपने लेनी होती है दिन भर। अमेरिकन डायबिटीज़ एसोसिएशन के मुताबिक पूरे दिन में आपको जो कार्बोहाइड्रेट लेने हैं वो 130 ग्राम से कम ही लेने हैं, ठीक है। 120, 125 इतने होने चाहिए टोटल पूरे दिन में। तो चिकपीज़ का जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है वो 28 है, 28, जो अच्छा लो कंसिडर होता है। अब चिकपीज़ का ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम है और एक बाउल जब आप चिकपीज़ लेते हैं तो ये इसका पहला फ़ायदा हो गया कि इसकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत कम है, यानी कि आपके ग्लूकोज को तोड़ फोड़ कर, ये जो कार्बोहाइड्रेट को तोड़ फोड़ कर आपके ब्लड में एकदम से स्पाइक नहीं करता, आपके ब्लड का ग्लूकोज लेवल हाई नहीं होता है, जिससे आपके जिस्म में प्रॉब्लम्स होती हैं। तो ये एक सबसे बड़ी इसकी रीज़न हो गई। इसकी दूसरी बड़ी रीज़न आपको बताऊं कि 100 ग्राम में अगर आप लेते हैं ना 100 ग्राम भुने हुए चने, तो उसके अंदर 15 ग्राम जो है वो प्रोटीन है। प्रोटीन आपकी जिस्म के बिल्डिंग ब्लॉक का इतना इम्पॉर्टेंट जुज़ है कि आपके जो सेल्स हैं उनका नया बनना, पुराने सेल्स टूटते हैं, जिस्म में नए बनते हैं। बच्चों की जब परवरिश, जब बच्चों की ग्रोथ हो रही होती है तो उसमें आपको प्रोटीन चाहिए होती है, प्रेग्नेंट मदर्स को चाहिए होती है। डायबिटीज़ के पेशेंट के जिस्म में तोड़ फोड़ हो रही है, जो लोग बहुत ज़्यादा हैवी वर्क करते हैं, बॉडी बिल्डिंग करते हैं, एथलीट्स हैं, उनको चिकपीज़ बहुत फ़ायदा देते हैं क्योंकि इसके अंदर प्रोटीन ज़्यादा है। अब ये गोश्त का एक बड़ा अच्छा ऑल्टरनेटिव है। अब जो लोग जो होते हैं गोश्त नहीं खाते हैं, ठीक है, उनके लिए चिकपीज़ की बनी हुई डिशेस एक नेमत से कम नहीं है। मतलब आप यूँ समझें कि गोश्त के बराबर ये आपका एक बोल जो है वो चनों का हो जाता है दिन में अगर आप लेते हैं। तो अब चिकपीज़ को कैसे कैसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं ये मैं आगे इंशाल्लाह आपको बताती हूँ। ये इसका दूसरा बड़ा फ़ायदा हो गया कि आपकी बिल्डिंग ब्लॉक प्रोटीन दिन भर की आपकी जो सेल्स की तोड़ फोड़, उसमें आपको ये मदद देता है। दवाओं के साथ भी बहुत सी तोड़ फोड़ हो रही होती है जिस्म के अंदर, उसमें भी ये आपको एनर्जी देता है। अच्छा, इसका तीसरा और सबसे बड़ा एक और फ़ायदा कि जब हम ग्लाइसेमिक इंडेक्स कार्बोहाइड्रेट देख रहे होते हैं तो दूसरी तरफ हम फाइबर देख रहे होते हैं। 100 ग्राम में 13-14 ग्राम तो उसके अंदर फाइबर है। तो सबसे पहले आपकी गट हेल्थ को इम्प्रूव करता है, आपकी गट हेल्थ इम्प्रूव होती है। गट हेल्थ का मतलब एक है निज़ाम आपका, फाइबर आपका जो है वो खाया पिया दिन भर का डाइजेस्ट करेगा, जो आगे पीछे आप खाएंगे इसके। अच्छा, फिर आपका स्टूल डेली पास होगा,
آپ کو بھوک اچھی لگے گی. تو اس میں آپ کے لیے سب سے امپورٹنٹ یہ کہ آپ نے فائبر والی فوڈ ایڈ کر لینی ہوتی ہے، جو کہ ہم اکثر ویڈیو میں بتا رہی ہوتی ہوں. اچھا، ڈائبٹیز ٹائپ 2 کے وہ پیشنٹس کے جن کا وزن بھی بڑا ہوا ہے، اس میں فیمیلز بھی ہیں، میلز بھی ہیں، وزن زیادہ ہے، وزن کم نہیں ہو رہا اور ڈائبٹیز بھی ہے، اور اس میں بھنے ہوئے چنے آپ کو بہت بہت فائدہ دیتے ہیں. اس کی وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ اس کے اندر جو فائبر ہے وہ آپ کو فلنس کا احساس دیتا ہے، وہ آپ کے میٹابولزم کو ذرا سلو کر دے گا، فلنس کا احساس دے گا. آپ کو ایسا لگے گا کہ میرا پیٹ بھرا ہوا ہے. آپ آفس جاتے ہیں تو ایک بیگ میں اپنے لیے وہ چنے لے جائیں، آپ دن بھر اپنے ٹیبل پہ رکھ لیں اور وہ آپ کھاتے رہیں، اپنے ڈراور میں رکھ لیں، آپ کو بھوک نہیں لگے گی. دوسری بڑی بات یہ کہ ڈائبٹیز کے وہ پیشنٹ جو یہ شکایت کرتے ہیں کہ ہمیں بھوک بہت زیادہ لگتی ہے، اتنی کریونگ ہوتی ہے کہ ہر 2-2.5 گھنٹے کے بعد ہم کچھ نہ کچھ زیادہ کھانے کی ہمیں خواہش ہو رہی ہوتی ہے، ان کے لیے یہ بھنے ہوئے چنے بہت اچھے ہیں. آپ کو بھوک کم لگے گی، ہیوینس آپ کو احساس ہوگا فلنس کا، اور آپ اپنے مقررہ وقت پر کھائیں گے، اور جو آپ نے ایک پلان کیا ہوگا اس کے مطابق آپ کھائیں گے. یہ نہیں کہ جب بھوک لگ رہی ہے آپ کھا رہے ہیں. اور جن لوگوں کو کھانے سے گیسز وغیرہ ہوتی ہیں اس کے لیے میں حل آپ کو انشاءاللہ آگے بتاتی ہوں. بھنے ہوئے چنوں کا 5واں بڑا بینیفٹ آپ کو بتاؤں کہ اس کے اندر موجود مینگنیز، کیلشیم، فاسفورس، یہ آپ کی ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے اور جو کمزور ہو چکی ہیں ان کو امپروو کرتا ہے. اور جو بچے چھوٹی عمر کے جو ایسی فیمیلز ہیں یا میل ہیں جن کی ہڈیاں ویک ہیں پیدائشی، ان کو امپروو کرتا ہے. تو اس کے اندر فاسفورس، کیلشیم، مینگنیز آپ کی ہڈیوں کی مضبوطی کی ضمانت ہے. دن میں اگر ایک بول آپ بھنا ہوا چنا آفس میں دن میں گھر میں کھا لیتے ہیں تو وہ آپ کو فائدہ ہی فائدہ دے گا، نقصان تو اس کا ہے ہی نہیں، ایک نیچرل چیز ہے. اچھا، شوگر کے مریضوں کا عمر کے ساتھ ساتھ اور دواؤں کے اثرات اور کچھ اوور کانشیس ڈائٹ کرنے کی وجہ سے ہڈیاں کمزور ہونے لگ جاتی ہیں، ویکنس آ جاتی ہے ہڈیوں میں، وزن نہیں اٹھا سکتے، بیٹھ نہیں سکتے زیادہ، لیٹ نہیں سکتے. تو ان کے لیے بھی یہ بہت فائدہ مند ہے. تو آپ نے اپنی خوراک کا اس کو حصہ بنا لینا ہے تاکہ آپ ان پریشانیوں سے کم از کم دور رہ سکیں. بھنے ہوئے چنوں کا چھٹا ایک بڑا فائدہ آپ کو بتانے لگی ہوں کہ اس کے اندر فاسفورس، فولیٹس اور کاپر موجود ہے، جو آپ کی دل کی صحت کے لیے بہت فائدہ مند ہے. فولیٹس آپ کو پتہ ہے کہ دل کی صحت کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں، آپ کی شریانوں کے لیے، آپ کے دل کے اندر جو بھی ایشوز ہیں، جو بھی پرابلم ہیں، اور ڈائبٹیز کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں یہ تمام مسائل کہ دل کی شریانیں تنگ ہونے لگتی ہیں اور یہ آہستہ آہستہ. تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب آپ ڈیلی اس کو لیں گے یا ایک دن چھوڑ کے آپ لے لیں تو یہ آپ کی دل کو مضبوط کریں گے، آپ کی شریانوں کو مضبوط کریں گے، آپ کی ہارٹ ہیلتھ امپروو ہوگی. جب آپ واک پہ نکلتے ہیں تو پھر آپ کے جسم میں اتنی طاقت ہوگی کہ آپ بڑی اچھی واک کر پائیں گے، آپ کے مسلز میں طاقت ہوگی، آپ کی ڈائجیشن اچھی ہوگی، پھر آپ آئیں گے کوئی اچھا سا ڈرنک لیں گے. تو یہ سب چیزیں سٹیپ بائی سٹیپ چلتی ہیں. میری ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ سمپل سی چیزوں سے آپ اپنے بیماری کے سلوشنز نکال سکیں اور سٹیپ بائی سٹیپ آپ اس کو اپنی ہیلتھ کو امپروو کریں. ڈائبٹیز ٹائپ 2 کے پیشنٹ کے ساتھ پرابلم یہی ہوتا ہے کہ عمر کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے مرض پرانا ہوتا جائے گا گردے بھی افیکٹ ہوتے ہیں، ہارٹ بھی، آپ کے یہ کیا کہتے ہیں لیور بھی، آپ کا معدہ بھی، ہڈیاں بھی کمزور ہونے لگتی ہیں. تو یہ آپ اپنے ڈائٹ کا حصہ آپ اس کو بنائیں. اور ایک میں نے آپ کو یہ بتانا تھا کہ جی کوشچن یہ تھا کہ ڈاکٹر صاحب آپ چنے کھاتے ہیں تو ہمیں تو گیس ہو جاتی ہے، ہم تو نہیں کھا پاتے. اب چنوں سے ریلیٹڈ جتنی بھی آپ ڈشز بناتے ہیں، اس سے بسکٹس بھی بنتے ہیں، اس سے روٹی بھی بن سکتی ہے، اس سے جناب آپ کا بسکٹس کیک بھی بن سکتے ہیں. اچھا جی، اس سے آپ نے جو بھی سالٹی چیزیں آپ نے بنانی ہیں، جیسے نمکین کو ڈش آپ بنا رہے ہیں، اس سے مٹھائی بھی بنتی ہے. اب اگر آپ کوئی نمکین فارم میں اس کو سنیکس کی شکل میں کھا رہے ہیں تو آپ اس کے اندر سونف، تھوڑی سی اجوائن ایڈ کر لیں. سونف پسی ہوئی ہے ثابت، جیسے بھی آپ سیلڈ میں کھا رہے ہیں جیسے، اور آپ کہتے ہیں جی مجھے تو گیس ہو جاتی ہے، تو پھر آپ نے تھوڑی سی سونف یا تھوڑا سا دونوں چیزیں ملا لیں، تھوڑی سی سونف، تھوڑی سا اجوائن، آپ کو کبھی بھی گیس نہیں ہوگی اور یہ آپ کو فائدہ ہی فائدہ دے گا. ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ ضرور کیجیے گا اور لوگوں کے ساتھ آپ نے شیئر کرنا ہے تاکہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، صدقہ جاریہ ہوتا ہے، سب کا فائدہ ہو
اور دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.